So hello Tectonic family, welcome to my YouTube channel. I hope you all will be fine. So let's get started. So hello Tectonic family, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है फ्रंट एंड डेवलपमेंट। इसमें आपको बहुत सारे की पॉइंट्स मैं शेयर करूँगा कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट होती क्या है और इसमें आपको क्या क्या चीज़ें सीखनी ज़रूरी हैं और भी बहुत कुछ। सो हमारे पास पहला क्वेश्चन ये बनता है इस चीज़ का कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट होती क्या है। सबसे ज़रूरी चीज़ तो हमें पहले ये समझना चाहिए ना कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट में चीज़ें क्या क्या होती हैं और क्यों क्यों और कहाँ कहाँ से हमें ये चीज़ें इम्प्लीमेंट करनी पड़ती हैं और ये ज़रूरी क्यों है। सबसे पहली चीज़ तो ये आ गई ना कि फ्रंट एंड डेवलपमेंट होता क्या है। फ्रंट एंड डेवलपमेंट का मेन काम ये होता है कि जो हमारे पास कोई भी एक वेबसाइट है, मैं एग्जांपल से स्टार्ट करूँगा कि कोई भी वेबसाइट हो सकती है, कोई भी एप्लीकेशन हो सकती है, उसका कोई ना कोई यूज़र इंटरेक्शन भी तो होगा ना। जैसे मिसाल के तौर पे आप दराज ले लें, दराज कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है, लेकिन वो चलता है, उसके पीछे की लॉजिक्स और है, लेकिन वो आम आवाम के साथ तो इंटरेक्शन आँखों के ज़रिए होता है ना, तो वो उसका UI UX है, तो वो UI UX उसका फ्रंट एंड होता है। तो फ्रंट एंड डेवलपमेंट क्या चीज़ होती है कि जिसके अंदर हमारी विजुअलाइजेशन जो होती है ना, वो बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट करती है कि हमें कोई चीज़ अच्छी लग रही है दूसरी की बनी हुई चीज़ के अंदर या कुछ भी। तो फ्रंट एंड डेवलपमेंट का मेन फोकस यही होता है कि आपका UI UX और यूज़र इंटरफेस कैसा है, आप उसको डेवलप करते हो। आप किसी भी स्टैक को यूज़ करके डेवलप कर सकते हो, लेकिन हम बेसिक से शुरू करेंगे। तो बेसिक टेक्नोलॉजीज़ में जो इन्वॉल्व होती है, जो सबसे बेसिक है, जहाँ से आपको डेवलपमेंट स्टार्ट करनी चाहिए, वो होती है HTML CSS और जावास्क्रिप्ट। तो आज हम इस चीज़ को लेके चलेंगे कि ये क्यों ज़रूरी है और इसमें होता क्या क्या है और हमें कौन से की पॉइंट्स अपने जहन में रखने चाहिए जिनको लेके हम साथ आगे मूव कर सकते हैं। सो पहली चीज़ आ जाती है हमारे पास कि HTML CSS और जावास्क्रिप्ट क्या है। ये फ्रंट एंड डेवलपमेंट का मेन पार्ट है, जहाँ से हमारी डेवलपमेंट का बेसिक शुरू होता है। तो HTML हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होती है, जो कि हमारी किसी भी स्ट्रक्चर को, मतलब एक फ्रंट एंड UI UX है ना, जो यूज़र इंटरफेस यूज़र के साथ इंटरेक्ट होती है, ये चीज़ आँखों के ज़रिए कह लो या कोई भी, एक फ़ील होती है डेवलपमेंट की जो आप देख के महसूस करते हो। तो ये HTML उसका स्ट्रक्चर होता है, जिस स्ट्रक्चर के ऊपर आप कोई भी फॉर्म बना रहे हो, आप कुछ भी बना रहे हो, वो उसका एक स्ट्रक्चर है। और CSS उसकी खूबसूरती होती है। जैसे कि हम आम तौर पे मिसाल पे मैं आपको ये मिसाल दे सकता हूँ कि जो लेडीज़ होती हैं, उनका मेकअप जो होता है वो उनकी CSS है। और इसी तरह किसी भी वेबसाइट या वेब टेक्नोलॉजी की CSS उसकी खूबसूरती है कि आप उस फॉर्म को क्या किस लिहाज से खूबसूरत बना रहे हो, ये सब आप पे डिपेंड करता है। और जावास्क्रिप्ट आ जाती है तीसरे नंबर पे। उस जावास्क्रिप्ट का मेन मोटिव ये होता है कि आप कोई चीज़ क्या आप करवाना चाह रहे हो, क्या लॉजिक आप देना चाह रहे हो उसके पीछे, जो बैक एंड पे वर्क करेगी। और फिर चीज़ आ जाती है कि हमारे लिए ज़रूरी क्यों है। दूसरा सवाल, वाई लर्न फ्रंट एंड डेवलपमेंट, ये क्यों ज़रूरी है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है ना कि एज अ फ्रंट एंड डेवलपर आपकी प्रायोरिटी ही ये होनी चाहिए कि आपने किसी भी इंडस्ट्री में ग्रो करना है अपने आप को, या एज अ फ्रीलांसर आप बनना चाह रहे हो या कुछ भी। तो उसके लिए आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि आपकी डिमांड किस चीज़ में जा रही है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप HTML CSS जावा से शुरू करते हैं, कोई मसला नहीं, बेसिक तो यहीं से स्टार्ट होता है। तो आप यहाँ से भी स्टार्ट करते हो, तो ज़रूरी तो यही है ना कि आपको पता होना चाहिए कि ये होना कैसे है। तो ये इसलिए इसका मेन मोटिव ये है कि आप सीखोगे तो आप इंडस्ट्री में ग्रो करोगे ना। और हमेशा पहला कदम मुश्किल होता है।
پھر اس کے بعد دوسری چیز آ جاتی ہے کہ اس کے کی اسکلز اور ٹیکنالوجیز کیا ہیں ہمارے پاس. تو سب سے پہلی چیز تو ہمارے پاس، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ HTML اور CSS ہم ان کو ایک چیز بنا لیتے ہیں اور جاوا اسکرپٹ اس کو ایک سائڈ پہ کر لیتے ہیں. HTML CSS ہماری جو مین چیزیں ہیں نا وہ اسٹرکچر اور اس کی اسٹائلنگ کے اوپر آ جاتی ہے کہ ہم پہلے اس کو پورا ایک اسٹرکچر بنائیں گے، پھر اس کی خوبصورتی کے لیے وہ ساری اس کی CSS لکھیں گے. پھر اس کے بعد دوسری چیز آ جاتی ہے جاوا اسکرپٹ. ہم وہ ڈائنامیکلی کچھ بھی ہم کنٹینٹ اپنا کیسے لوڈ کروانا ہے، کیا لاجک لکھنی ہے. اگر کوئی فار ایگزامپل آپ کوئی ایک پاپ اپ شو کروانا چاہ رہے ہو ویلکم کا اپنی کوئی ویب سائٹ کے لیے، تو اس کے وہ کتنے سیکنڈ بعد پاپ اپ آپ کو اسکرین پہ لوڈ ہو کے نظر آئے یا کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور پھر اسی طرح جب ہم ان فردر آگے آہستہ آہستہ اس پلے لسٹ کو جب میں لے کے چلوں گا تو ان فردر آپ کو میں آگے فریم ورکس جو فرنٹ اینڈ کے لیے یوز ہوتے ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا، اور اسی طرح جو لائبریریز ہیں ان کے بارے میں بھی بتا دوں گا. لیکن اس کو ہم آہستہ آہستہ لے کے گرو کریں گے انشاءاللہ. اور پھر اس کے بعد ہمارے پاس چوتھی چیز آ جاتی ہے کہ اگر آپ ایز اے فرنٹ اینڈ ڈیولپر ہے، آپ کا رول بنتا کیا ہے. یہ کویشچن ہے وہاں کے بہت بڑا کہ آپ ایز اے فرنٹ اینڈ ڈیولپر ہو تو آپ کا کسی بھی کمپنی آرگنائزیشن میں رول کیا ہے. چلو فار ایگزامپل آپ کسی XYZ کمپنی میں کام کرتے ہیں اور آپ وہاں پہ ایز اے فرنٹ اینڈ ڈیولپر ہائر ہوئے ہیں، تو آپ کا مین پہلا موٹیو تو آپ سے آرگنائزیشن یہی ڈیمانڈ کرتی ہے نا کہ آپ کو وہ چاہیے کہ آپ نے سب سے پہلے تو آپ ان کے لیے کوئی UI UX بنا کے دیں گے. فار ایگزامپل ان کی کوئی کمپنی کی اپنی ہی ایک انہوں نے موڈیول بنایا ہوا ہے یا کوئی بھی ویب سائٹ بنائی ہوئی ہے، تو اس میں یہ چیز ضروری ہوتی ہے نا کہ آپ ان کی اس ویب سائٹ کو کیسے انٹریکٹ مطلب کروانا چاہ رہے ہیں UI UX کی ڈیمانڈ کے مطابق، اس کا انٹریکشن کیسا ہونا چاہیے. وہ آپ کو ڈیمانڈ آپ کے مینیجر بتاتے ہیں، یا آپ کی کمپنی اگر کمپنی بہت اچھے لیول پہ ہے تو پھر آپ کا کوئی ٹیم لیڈ ہوگا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو مطلب آپ کا مین موٹیو یہی ہوتا ہے اس چیز کو لے کے چلنا کہ آپ ویژولائز کیسے کرواؤ گے جو یوزر ہوگا. آپ تو ایک چیز بنا رہے ہو لیکن اس کو ویژولائز بھی تو کروانا ہے نا. تو مین چیز تو یہ ہوگی. اس کے بعد آپ کا آ جاتا ہے 5th اور لاسٹ پوائنٹ جو آج کا ہمارا ہے کہ آپ کو بینیفٹس کیا ہوں گے اس چیز کے ایز اے فرنٹ اینڈ ڈیولپر. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے آپ کو ریموٹ جاب بھی مل سکتی ہے. آپ اپنی کریٹیوٹی کو ایز اے ویب سائٹ یا پورٹ فولیو بنا کے اپنی دنیا میں دکھا سکتے ہیں. آپ کوئی بھی آپ ڈومین خرید کے اس کے اوپر اس کو پبلش کر سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن آپ کو بیسکس سے آپ سٹارٹ کریں اور ان بیسکس کو لے کے آگے چلتے ہوئے بہت ضروری ہے آج کے دور میں. میں اسپیسیفک آپ کو یہی کہہ سکتا ہوں کہ میں خود بھی پاکستان ہوں، تو ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کے حالات کس لحاظ سے چل رہے ہیں اور ہمیں کیا کیا چیزیں ضروری ہیں. تو آئی ہوپ آپ سب سمجھ گئے ہوں گے کہ فرنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کیا ہے اور کیوں ضروری ہے. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کا رسپانس اچھا ہوگا اور آپ کو کس ٹیک میں ان فیوچر کام کرنا یا سیکھنا ہے آپ کمنٹس میں مجھے مینشن کر سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ. So don't forget to like, subscribe and share. Thank you.